बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान खान और आपको AR खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान की जानिब से अमन के नोबल इनाम के लिए नामजद किया गया है। इस नामजदगी के पीछे असल मकासद क्या हैं? क्या वाकई ट्रंप इस अवार्ड के हकदार हैं? क्या भारत भी ट्रंप को इस अवार्ड के लिए नामजद करेगा? ट्रंप इस वक्त दुनिया में अमन की अलामत है या जंग की अलामत है? क्या ट्रंप की खुशामद का, उसके बूट पॉलिश करने का पाकिस्तान के पास इससे बेहतर तरीका कार हो सकता था? गजा जंग का अवार्ड किसको दिया जाएगा? ईरान पर इसराइली हमले का अवार्ड किस शख्सियत को दिया जाएगा? रूस यूक्रेन जंग का अवार्ड किस शख्सियत को दिया जाएगा? आज के इस वीलॉग में इन चंद बुनियादी नुकात पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान की जानिब से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज अवार्ड के लिए नामजद किया गया है। ये नामजदगी बहुत हैरानकुन है, बहुत दिलचस्प है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गुज़श्ता रोज इस बात का इजहार किया गया कि उन्हें उनके सियासी किरदार की वजह से, अमन की कोशिशों के हवाले से, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी करवाने के हवाले से और दीगर जंगों को रुकवाने के हवाले से उनका ये क्रेडिट बनता है कि उनको अमन का नोबेल इनाम दिया जाए। लेकिन वो जानते हैं कि उनको ये इनाम नहीं मिलेगा, क्योंकि ये इनाम जो है वो लिबरल्स को दिए जाते हैं और वो अपने आप को लिबरल नहीं समझते। एक तरफ ट्रंप की यह ख्वाहिश है कि उनको एक पीस मेकर के तौर पर, पीस डीलर के तौर पर पेंट किया जाए, और दूसरी तरफ पाकिस्तान ट्रंप की इस ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए उनको नामजद कर रहे हैं अगले साल के लिए अमन के नोबेल अवार्ड के लिए। अब ये जो अवार्ड है, बाज लोग ये समझ रहे हैं कि बुनियादी तौर पर पाकिस्तान ट्रंप की खुशामद कर रहा है, ट्रंप के बूट पॉलिश कर रहा है, और एक बड़ा गैर पार्लिमानी लफ्ज है, मैं उसको सिर्फ टीसी कह के निकल जाता हूं कि ये बुनियादी तौर पर एक टीसी करने का एक नया तरीका है जो पाकिस्तान की तरफ से इजाद किया गया। हर वो काम करने की कोशिश कर रही है पाकिस्तान की सिक्योरिटी लीडरशिप, पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप, जिसके जरिए वो ट्रंप को खुश कर सकें, वो ट्रंप को बहुत हद तक राजी रखना चाहते हैं। जब आसिम मुनीर साहब की मुलाकात हुई, वो कहते हैं कि नमक हलाली करना, कुछ लोग ये तबसरा भी कर रहे हैं कि बेसिकली पाकिस्तान जो है वो नमक हलाल कर रहा है, उस लंच की जो कीमत है वो अदा करने की कोशिश कर रहा है, और ये एक तरीके कार है, वो हर वो काम करें। मिसाल के तौर पे ट्रंप को मादनियात में दिलचस्पी है तो आप मादनियात की ऑफर बनाकर लेकर जाएं। ट्रंप को क्रिप्टो करेंसी में दिलचस्पी है, आप क्रिप्टो की स्टार्टिंग कर दें पाकिस्तान के अंदर। ट्रंप को एआई से शगफ है तो आप एआई के काम शुरू कर दें। मतलब हर वो काम करें जिससे ट्रंप राजी रहें, ट्रंप खुश रहें। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि पाकिस्तान के इस सस्ती हरकत के पीछे बुनियादी तौर पर एक इनसिक्योरिटी क्राइसिस है। पाकिस्तान ये समझता है कि भारत के खिलाफ पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी इंश्योरेंस है वो ट्रंप है, और ट्रंप वो ढाल है जिसको पाकिस्तान इस्तेमाल करना चाहता है। पाकिस्तान डरता है कि भारत का जंगी जुनून कभी भी दोबारा उसको बुखार चढ़ सकता है और पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है। तो लग ये रहा है कि ये खौफ का शिकार है पाकिस्तान। पाकिस्तान को यकीन नहीं आ रहा कि पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दे दी है, और पाकिस्तान को अपने ऊपर भी ये कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि यार हमने ये राफेल तैयारे गिरा कैसे दिए। हरकतें इस किस्म की कर रहे हैं और इतने खौफजदा हैं जंग से कि पता नहीं जंग होगी तो क्या होगा। भाई एक न्यूक्लियर मुल्क है, एक बहुत बड़ी आर्मी है पाकिस्तान की, एक वाइब्रेंट वोकल यूथ है। जंग से पनाह मांगनी चाहिए, जंग को बुरा कहना चाहिए, लेकिन इस कदर आप जंग से डरेंगे और खौफजदा होंगे, ये एक बड़ी हैरानकुन और एक अजीब सी बात है। अब दूसरी जानिब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर अवार्ड्स की मंडी लगती है, जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर अवार्ड्स को बेतौकीर किया जाता है, बिल्कुल इसी तरीके से अब ये लोग समझ रहे हैं कि हम नामजद करेंगे और हमारी नामजदगी के ऊपर ट्रंप को अवार्ड मिल जाएगा।
تو یہ ایوان صدر کے ایوارڈ نہیں ہے، یہ گورنر پنجاب کے گورنر سندھ کے ایوارڈ نہیں ہے کہ جس کو آپ کہیں گے اس کو مل جائیں گے۔ اب کرائٹیریا دیکھنا چاہیے کہ امن کا انعام ٹرمپ کس چیز کی علامت ہے اس وقت؟ کیا ٹرمپ امن کی علامت ہے یا ٹرمپ جنگ کی علامت ہے؟ آج غزہ کی تباہی اور بربادی کا اگر کوئی ایک شخص نیتن یاہو کے بعد ذمہ دار ہے اور وہ اس کا سرپرست اعلیٰ ہے تو وہ ٹرمپ ہے۔ اس سے پہلے بائیڈن تھا، اور اگر میں اس کو بڑے براڈر کینوس میں لے جاؤں تو اس وقت پوری دنیا کے امن کو اگر کسی سے خطرہ ہے تو وہ ٹرمپ سے ہے اور امریکہ سے ہے، اور اس کے بعد اسرائیل سے ہے۔ اسرائیل تو پپٹ ہے، اسرائیل تو ایک پراکسی ہے، اصل تو امریکہ ہے، امریکہ کی سپورٹ ہے جو پوری دنیا کو کہ امن کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بن چکی ہوئی ہے۔ آج غزہ میں 50,000 سے زائد قیمتی جانیں وہ جا چکی ہیں، پورے کھنڈرات میں تبدیل ہو گیا۔ ٹرمپ نے کیا کیا امن کے لیے؟ ٹرمپ ایک ریاست کے شہریوں کو ظلم اور بربریت کے ذریعے ان کو بے دخل کرنا چاہتا ہے ان کی زمین سے۔ وہ کبھی کہتا ہے کہ غزہ کے لوگ سعودی عرب چلے جائیں، کبھی کہتا ہے کہ لیبیا چلے جائیں۔ آپ ایسے شخص کو نامینیٹ کر رہے ہیں امن کے ایوارڈ کے لیے جو بھوک کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ اور پھر آپ یہ دیکھیے ایران کے اوپر جو اٹیک ہو رہا ہے اس کو کون سپورٹ کر رہا ہے؟ ایران کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی بات کون کر رہا ہے؟ ایک طرف آپ ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، دوسری طرف آپ ایوارڈ کے لیے ٹرمپ کو نامزد کر رہے ہیں، اور وہ بھی امن کے لیے۔ آج جو کچھ تہران کے اوپر ہو رہا ہے، آج ایران کے نیوکلیر پروگرام کے اوپر، ایک پرامن پروگرام کے اوپر جس طریقے سے اسرائیلی جارحیت ہو رہی ہے، اس کی سپورٹ کون کر رہا ہے، اس کی بیکنگ کون کر رہا ہے؟ وہ بھی ٹرمپ کر رہا ہے۔ تو یہ غزہ میں تباہی اور بربادی کا ایوارڈ پاکستان کس کو نامینیٹ کرے گا؟ یہ جو ایران کے اوپر اٹیک ہو رہا ہے، تباہی اور بربادی کی داستانیں رقم ہو رہی ہیں ظلم کی، اس کا ایوارڈ کا کریڈٹ اس کے لیے کس کو نامزد کرے گا؟ پاکستان۔ اور کیا روس یوکرین جو اس نے مینڈیٹ لیا تھا کہ وہ جنگیں نہیں کرے گا، اس نے الیکشن اس بنیاد پہ لڑا تھا، اور جو جنگیں چل رہی ہیں ان کو وہ ختم کرے گا، کنکلوڈ کرے گا، لیکن ایک بھی جنگ ٹرمپ ختم نہیں کر سکا۔ اگر پاکستان کی بات کر لیں تو بھائی یہ جنگ شروع کس نے کروائی تھی؟ یہ جے ڈی وینس انڈیا کرنے کیا گیا تھا؟ جب دیکھا کہ انڈیا کو پھینٹی لگ رہی ہے ساتھ ہی جناب سیز فائر کروا دی۔ اور پاکستان تو اس جنگ میں ایک فریق ہے، دوسرا فریق تو مانتا ہی نہیں ٹرمپ کی ثالثی کو، دوسرا فریق تو کشمیر کی بات ہی نہیں کرتا۔ آپ عاصم منیر صاحب، آپ فیلڈ مارشل ہیں، آپ کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، ٹرمپ آپ سے ملنے کو اعزاز سمجھتا ہے، لیکن یہ بتائیں نا کہ کشمیر پر بات کیوں نہیں کی آپ نے میٹنگ کے اندر؟ پاکستان کے پانی پر بات آپ نے کیوں نہیں کی؟ پاکستان کے خلاف جو بھارتی جارحیت ہے اس کو آپ نے ٹرمپ کی میٹنگ میں ایکسپوز کیوں نہیں کیا؟ یہ ایک بڑا ایک امپورٹنٹ ایک سوال ہے، اس کا بھی تو آخر کوئی جواب آنا چاہیے۔ اب یہاں پر روس یوکرین جنگ آپ ختم نہیں کر پائے، کبھی آپ یوکرین کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں، کبھی آپ رشیا کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، آپ تو کنفیوز ہیں، آپ کرنا کیا چاہتے ہیں آپ کو خود کو نہیں پتا۔ تو ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اس طریقے سے ٹرمپ کے بوٹ پالش کرنے کا اور اس کی خوشامد کرنے کا اور اس کے ساتھ اپنی لائن کو سیٹ کرنے کا اور ہر وہ چیپ حرکت کرنے کا جس کے ذریعے آپ یہ بتا سکیں کہ نہیں ہم بڑے قریب ہیں، ہم بڑے کلوز ہیں۔ ہاں، اگر آپ انڈیا کو پیغام دینا چاہتے ہیں، انڈیا کو ایک میسج دینا چاہتے ہیں، انڈیا پہ آگ لگانا چاہتے ہیں تو ایک علیحدہ بات ہے، بٹ پریکٹیکلی یہ اس ایوارڈ کو اتنا بے توقیر نہ کریں، امن کی اتنی توہین نہ کریں کہ ٹرمپ جیسے شخص کو اب آپ نامینیٹ کریں گے۔ ہاں، جس دن کشمیر کے مسئلے کو ٹرمپ حل کر لے گا اس دن آپ اس کو نامینیٹ کریں، جس دن وہ آپ کو آپ کے پانی کا حق دلوا دے گا مودی سے اس دن آپ اس کو نامینیٹ کریں، جس دن وہ ایران اسرائیل جنگ پر ایران سے معافی مانگ لے گا، معذرت کر لے گا، اسرائیل کی سرپرستی وہ غزہ کے اندر چھوڑ دے گا، اس دن آپ اس کو امن کا ایوارڈ ضرور دیں۔ جس دن وہ روس یوکرین جنگ کو ختم کروا لے گا اس دن آپ اس کو نامینیٹ کریں۔ یہ ہسٹوریکل فیکٹ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اب تک دنیا کے اندر 4 ایسے امریکی صدور ہیں جن کو امن کے ایوارڈ کے لیے نامینیٹ کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے اور ان کو ایوارڈ ملے، اوباما کو ملا، براک اوباما کو ملا،
जिमी कार्टर को मिला, विंस्टन को मिला, रोजवेल्ट को मिला। ये वो 4 शख्सियात हैं, अमरीकी सदूर हैं जिनको अवार्ड मिला है। अब जब ईरान इसराइल जंग जो कि अपनी जोगन के ऊपर है, दोनों साइड से ताबड़तोड़ हमलों का सिलसिला जारी है, 1 हफ्ते से जायद का वक्त गुजर चुका है और लग ये रहा है कि जो इसराइल ने ईरान पर हमला किया है वो उसके गले पड़ गया और इतने बुरे तरीके से गले पड़ गया है कि अब जान भी नहीं छूट रही और जान निकल भी नहीं रही, ना निगला जा रहा है ना उगला जा रहा है। अब ट्रंप साहब कुछ इंकशाफ कर रहे हैं। ट्रंप क्या कह रहे हैं? ट्रंप कह रहे हैं कि ईरान के पास इतनी फौजी सलाहियत नहीं है कि वो ईरान की जौहरी सलाहियत का, ताकत का मुकाबला कर सके। और अब वो सीज फायर की बात कर रहे हैं। अब वो कह रहे हैं कि मुज़ाकरात से पहले सीज फायर होना चाहिए। कल तक ट्रंप क्या कह रहे थे? नहीं, मैं किसी